रिवर फ्रंट डेवलपमेंट का जो इन्होंने काम शुरू किया है, इसके ऊपर ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैक्ट फाइंडिंग भी की है और इस पर एक रिपोर्ट भी शाया कर दी है। उसकी फाइंडिंग्स बहुत खौफनाक है। आज़ादी इजहार का मसला यहाँ नहीं है, यहाँ पर अब सहाफ़ियों के सर्वाइवल का मसला है, सहाफ़त के सर्वाइवल का मसला। हेल्थ सिस्टम की सूरत हाल है वो भी उभर के सामने आई है और उसकी कमज़ोरियाँ जो हैं वो शिद्दत से नज़र आने लगी। अस्सलामुअलैकुम, मैं अपने साथियों की बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आज इस प्रेस कॉन्फ्रेंस में आप लोग शामिल हुए हैं और हमारी जो एक सालाना रिपोर्ट होती है इंसानी हुकूक की सूरत हाल के हवाले से, उसके बारे में आज हम कुछ अपने मुशाहिदात का इजहार करना चाहते हैं और आप उस रिपोर्ट के अंदर ख़ास तौर पर जो पंजाब के हवाले से हमारे मुशाहिदात हैं उनके ऊपर हम प्रेस को आगाह करना चाहते हैं। ये रिपोर्ट शाया हो चुकी है, आपके पास कोई कॉपी है? ये रिपोर्ट शाया हो चुकी है और हम सर्कुलेट कर रहे हैं उसके की इश्यूज जो हमने उसमें रिपोर्ट में शामिल किए हैं, पंजाब के हवाले से भी और मुल्क की जो सूरत हाल हमने देखी है 2020 में उसके हवाले से भी। मेरे साथ इस वक्त, मेरा नाम हिना जलानी है, मैं चेयरपर्सन हूँ ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान की। मेरे साथ हमारे सीनियर सहाफ़ी और सीनियर मेंबर और काउंसिल के मेंबर और ट्रेजरर हुसैन नकवी साहब, जिनसे आप लोग सब वाकिफ़ हैं, वो हैं हुसैन नकवी साहब। राजा अशरफ साहब जो कि वाइस चेयरपर्सन पंजाब हैं और पंजाब की रिपोर्ट आपके साथ वो शेयर करेंगे। और मेरे साथ इधर बैठी हैं मैडम फराज ज़िया जो कि डायरेक्टर हैं HRCP की। तो मैं सबसे पहले बगैर ज़्यादा वक्त आपके लिए हुए राजा साहब से दरख्वास्त करूँगी कि पंजाब के हवाले से जो हमारी फाइंडिंग्स हैं, मुशाहिदात हैं 2020 की इंसानी हुकूक की सूरत हाल पर, उसके वो आपसे शेयर करें। As far as the case of workers is concerned, factory workers and daily wage earners were among the hardest hit in this pandemic period. With hundreds of thousands of layoffs, there was increase of unemployment cases in the country in lakhs in Punjab. And students were forced to come on the road while the Punjab government adopted the policy of giving the education online, and because of no almost infrastructure in small towns and village areas, the students of that area could not avail this facility and the students could not get the education properly. आप लोगों ने पंजाब के हवाले से जो बिलखसूस चीज़ों पर हमें तशवीश है वो आपने सुनी है। इसके अलावा मुल्क की सूरत हाल पंजाब से कोई ज़्यादा बेहतर नहीं रही और मैं चाहती हूँ कि उस पर भी चंद बातें आपकी एडिशनली आपको बता दें और बिलखसूस उन चीज़ों के बारे में जिनमें हम समझते हैं कि इस वक्त एक बढ़ती हुई तशवीश पूरे मुल्क में पाई जा रही है। ये सिर्फ 2020 का हवाला नहीं है, बहुत सी चीज़ें जो हमने 2020 की रिपोर्ट में लिखी हुई हैं उनका अजाला नहीं हुआ और वो कंटिन्यू कर रही है। मैं समझती हूँ कि ये जो 2020 का साल था ये एक तारीख़ी साल इसलिए था कि कोविड के हवाले से बहुत से ऐसे इंसानी हुकूक पर ज़द पड़ी जो कि शायद आम हालात में इतनी ज़्यादा मजबूत ना होती। मैं ये भी समझती हूँ कि इस वक्त आपकी इस बात पर तवज्जो दिलाना ज़रूरी है कि लगता ये है कि ये जो वायरस है इसकी वजह से हमारे जो मुआशरा है इसमें माशी और माशरती नाहमवारी जो है वो उभर के सामने आई है। ख़ास तौर पे हमें तशवीश ये रही कि सोशल सिक्योरिटी नेट्स जहाँ मौजूद नहीं है, जैसे कि हमारे यहाँ मौजूद नहीं है, वहाँ कोविड के जो असरात थे मईशत पे उनका असर गरीब लोगों पर बहुत पड़ा।
اور اس کے باوجود کہ حکومت بار بار یہ کہتی رہی کہ ہم لائیولیہڈ پرووائڈ کریں گے، امپلائمنٹس پرووائڈ کریں گے، ان کو بچانے کی کوشش کریں گے، مگر ایسی کوئی حکمت عملی سامنے نہیں آئی جو مؤثر طور پر لوگوں کے لائیولیہڈس کو بچا پاتی، اور بے شمار کے لوگ اس عرصے میں غربت کے سطح سے نیچے گرے اور پاکستان میں غربت انکریز کی، اور کوئی ایسی لایا عمل اب تک ہمارے سامنے نہیں آئی بشمول موجودہ جو بجٹ پیش کیا جا رہا ہے، اس کے اندر بھی ہم نہیں دیکھ رہے کہ کوئی ایسی حکمت عملی ہو جو ان لوگوں کے لیے کارآمد ہو جو اس وقت سطح غربت سے بہت نیچے چلے گئے۔ ایک تو یہ میں چاہ رہی تھی کہ اس کا ذکر آپ سے کر دوں کہ ہمارے ہاں سوشل سیکیورٹی کے نیٹ ورکس کمزور ہونے کی وجہ یہ ہے کہ یہاں پر جو معاشی اور معاشرتی حقوق ہیں ان کی وہ ریکگنیشن بھی نہیں ہے، اور ہمارے آئین میں ان کے انفورسمنٹ کا طریقہ کار بھی موجود نہیں ہے۔ اس طرف توجہ دینی بہت ضروری ہے۔ دوسری طرف یہاں پر جو ہمارے ہیلتھ سسٹم کی صورتحال ہے وہ بھی ابھر کے سامنے آئی ہے، اور اس کی کمزوریاں جو ہیں وہ شدت سے نظر آنے لگی ہیں۔ کووڈ کے دوران آپ نے دیکھا کہ میڈیکل پروفیشنلز نے بارہا پروٹیسٹ کی کیونکہ ان کے لیے مناسب انتظامات ان کی سیفٹی کے لیے نہیں کیے گئے۔ جب ان کی سیفٹی کے انتظامات ہوئے بھی تو ان میں سے بہت سے ایسے لوگ تھے جیسے سینیٹری ورکرز جو تھے، ان کے حالات کو نظر انداز کیا گیا۔ میں یہ بھی سمجھتی ہوں کہ ہمارے ہاں اس بات کا کوئی مجھے شواہد نہیں ملے کہ حکومت نے کان کھول کے رکھے ہوئے ہیں ان لوگوں کے لیے جو مشکلات کے حوالے سے پروٹیسٹ کر رہے تھے۔ لیڈی ہیلتھ ورکرز اس پورے عرصے میں پروٹیسٹ کرتی رہیں، لیکن ان کی بات خاطر خواہ کوئی توجہ ان کی بات پر نہیں دی۔ خواتین کے حوالے سے جو پنجاب کے صورتحال راجہ صاحب نے بتائی، نیشنل طور پر بھی وہی رہی۔ انصاف کی فراہمی کے حوالے سے خاص طور پر میں اشارہ کروں گی نیشنل اکاؤنٹیبلٹی بیورو کی طرف۔ بیورو کے حوالے سے یہ نظر میں آیا ہے کہ یہ ایک انسٹرومنٹ بن چکا ہے ہیومن رائٹس کی وائلیشنز کا، ریٹیلیشن اور وینڈکٹیو پروسیسز جاری کرنے کا پولیٹیکل اپوننٹس کے خلاف۔ آپ کو یاد کراتی چلوں کہ سپریم کورٹ نے خواجہ سعد رفیق کی بیل کیس میں پچھلے سال مارچ میں جو ججمنٹ دی، میں اس میں سے دو اقتصاب آپ کے لیے کوٹ کرنا چاہتی ہوں۔ سپریم کورٹ نے کہا The present case is a classic example of trampling of fundamental rights, unlawful deprivation of freedom and liberty, and the complete disregard for human dignity as guaranteed by the Constitution. اس ججمنٹ میں جسٹس مقبول باقر صاحب نے یہ بھی کہا کہ through curbing loot, though curbing loot and plunder and combating corruption were a noble cause, the means, processes and mechanisms employed should be within the parameters of law. اس سے زیادہ بڑی انڈائٹمنٹ اس ادارے کی اور کوئی نہیں ہو سکتی۔ ہم نے یہ بھی دیکھا کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے حوالے سے جو ریفرنس دائر کیا گیا اور اس کے بعد اس ریفرنس کی ججمنٹ اور اس کا ریویو جو تھا، اس میں جو پروسیس ہوا آپ لوگوں کے سامنے ہے، میں دہرانا نہیں چاہتی، لیکن HRCP کی رائے میں عدلیہ کی خود مختاری کے اصولوں کو اس کیس کے ذریعے سے بہت دھچکا لگا ہے، اور ہم فکر مند ہیں کہ شاید یہ ابھی تک حکمت عملی جو حکومت نے اپنائی ہوئی ہے وہ انہوں نے گیو اپ نہیں کی، اور یہ ہمیں اس کا شک ہے۔ دوسرا ڈس اپیرنسز کے حوالے سے ہم یہ سمجھتے ہیں کہ ڈس اپیرنسز کے کیسز کا جو انہوں نے پنجاب کا بتایا آپ کو، مجموعی طور پر ڈس اپیرنسز بڑھی ہیں۔
سب سے زیادہ ڈسپیرنسز کی اسٹیٹسٹکس ہمیں خیبر پختونخوا سے ملی ہیں، لیکن پنجاب اور سندھ زیادہ پیچھے نہیں ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ بلوچستان کے حوالے سے ڈسپیرنسز اور خودکشی کے معاملات سامنے آتے تھے، اب یہ ملک گیر فنامنن بن چکا ہے جس کی ہمیں بہت تشویش ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ ہمیں تشویش یہ ہے کہ یہ جو کمیشن فار ڈسپیرنسز بنائی ہے اس کی زیرو افادیت رہی ہے۔ اس نے جو آپ کی امپیونٹی کو ختم کرنے کے لیے کوئی خاطر خواہ رول ادا نہیں کیا۔ اس کے باوجود اس کمیشن کو 3 سال کے لیے ایکسٹینشن دے دی گئی ہے۔ ہمیں اس بات کا افسوس ہے کہ اس کمیشن کو اس کے کام میں ناکامی کے باوجود ایکسٹینشن دی گئی۔ اس کے علاوہ جو سب سے بڑی تشویش اس وقت ہمیں ہے وہ ہمیں ہے فریڈم آف ایکسپریشن کے حوالے سے، اور اس کا ظاہر ہے کہ تعلق آپ کی برادری سے ہے۔ ہم سمجھتے ہیں کہ صرف آزادی اظہار کا مسئلہ یہاں نہیں ہے، یہاں پر اب صحافیوں کے سروائیول کا مسئلہ ہے، صحافت کے سروائیول کا مسئلہ ہے، اور ہمیں تشویش ہے صحافیوں کے ساتھ جو ٹارگٹ کر کے وائلنس کی گئی۔ کئی صحافیوں کو ڈسپیئر کیا گیا یا ڈسپیئر کرنے کی کوششیں کی گئی، جیسے متی اللہ جان کے 3 تو مارے گئے پنجاب میں۔ بے شمار کے ایسے واقعات آئے ہیں جس میں کڈنیپ بھی کیا گیا، قتل کیا گیا صحافیوں کا، اور صحافیوں کی زندگی پر قاتلانہ حملے کیے گئے۔ اس کے علاوہ سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ جب آپ اس طریقے سے صحافت کو ہارم کرتے ہیں اور ٹارگٹ کرتے ہیں تو صحافیوں کے لائیولیہوڈ کا مسئلہ آ گیا ہے۔ انسانی حقوق کمیشن اس مسئلے کو ایک بہت گمبھیر مسئلہ سمجھتی ہے اور امید کرتی ہے کہ آپ جیسے صحافیوں کی مدد سے ہم صحافیوں کی لائیولیہوڈ کے حوالے سے مسائل کو پروجیکٹ کریں اور ان کی کوئی ایسی صحیح حکمت عملی سجیسٹ کریں جس سے یہ شعبہ بچ سکے۔ اس میں پرنٹ میڈیا بھی شامل ہے، ڈیجیٹل میڈیا بھی شامل ہے، اور الیکٹرانک میڈیا بھی شامل ہے۔ ہمیں بہت تشویش ہے کہ ہاتھ رکے نہیں ان قوتوں کے بشمول اس حکومت کے جو لوگوں کی زبان بندی کرنا چاہتے ہیں۔ کیونکہ ان کے ہاتھ نہیں رکے تو یہ اس قسم کے قوانین لا رہے ہیں جیسے یہ میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کا قانون، میڈیا ٹرائیبیونل اور میڈیا کورٹ سیٹ اپ کر رہے ہیں، اور یہ بھی تجویز آئی ہے کہ اب ویج بورڈ کا کام بھی وہ کریں گے۔ یہ ہمیں قابل قبول نہیں ہے، اور مجھے یقین ہے، ابھی یقین ہے کہ صحافیوں کو بھی یہ قابل قبول نہیں ہوگا۔ سو ہمیں ایک مشترکہ جدوجہد کرنی ہوگی ایسے قوانین کو روکنے سے، اور وہ قوانین جو موجود ہیں اور جو استعمال کیے جا رہے ہیں صحافیوں کی اور ہیومن رائٹس کے کارکنوں کی زبان بندی کے لیے، ان کو ختم کرانے کے لیے۔ اور میں یہ آپ کو بتا دوں کہ یہ جو پاکستان الیکٹرانک کرائمز کا جو قانون بنا ہے 2016 کا، اس کو بار بار صحافیوں کے خلاف، انسانی حقوق کے کارکنوں کے خلاف استعمال کیا جا رہا ہے، اور FIA کو ایک ایسی قوت بنا دیا ہے کہ جو اب ایک انسٹرومنٹ آف ریپریشن بن گیا ہے۔ تو یہ سب باتیں ہم اپنی رپورٹ میں آپ کے ساتھ شیئر بھی کر چکے ہیں۔ آپ کو یہ بھی معلوم ہوگا کہ ابھی حال میں سپریم کورٹ بار ایسوسیشن، پاکستان فیڈرل یونین آف جرنلسٹ اور HRCP نے مل کر ایک کنونشن کیا، اور اس کنونشن میں کچھ ڈیمانڈز انہی حوالوں سے پٹ فارورڈ کی ہے۔ میں آج پریس کانفرنس کو ذریعہ بناتے ہوئے آپ لوگوں سے استدعا کرتی ہوں، آپ صحافی ہیں، ہم تو صرف اصول کی بات کرتے ہیں، آپ کے تو پروفیشن اور زندگی پر ان کا اثر ہو رہا ہے۔ آپ مہربانی کریں، ہمارا ساتھ دیں، اور ہمارا اگر کسی قسم کا کنٹریبیوشن ہو سکتا ہے صحافت کو بچانے کے لیے، ہمیں آپ آگاہ کرتے رہیں۔ ہمارے ساتھ سینئر جرنلسٹ موجود ہیں، حسین نقی صاحب، ہمیں بہت فخر ہے
जो इन्होंने साल अपने गुजारे हैं सहाफ़त को ताकत देने के लिए। ऐसे सहाफ़ियों से, ऐसे हमारे जो वेटरन्स हैं, उनसे मैं गुजारिश करूँगी कि पुरज़ोर तरीके से ये आवाज़ उठाएं, क्योंकि ये एक बहुत बड़ा मसला बन चुका है। यहाँ पर मैं ख़त्म करूँगी ये कहकर कि पंजाब के हवाले से ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने एक फैक्ट फाइंडिंग की, और ये सिर्फ एक एग्ज़ाम्पल है कि हुकूमत क्या कर रही है। ये जो रावी ये क्या है, रिवर फ्रंट डेवलपमेंट का जो इन्होंने काम शुरू किया है, इसके ऊपर ह्यूमन राइट्स कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने फैक्ट फाइंडिंग भी की है और इस पर एक रिपोर्ट भी शाया कर दी है। उसकी फाइंडिंग्स बहुत खौफनाक है। हमारे मुशाहिदे के हवाले से ये एक नुकसानदेह प्रोजेक्ट है। ये पाकिस्तान में किसी गरीब आदमी की भलाई का प्रोजेक्ट नहीं है। ये डेवलपमेंट सेक्टर के सेठों की जेबें भरने का प्रोजेक्ट है। ये एक ऐसा प्रोजेक्ट है जो लाहौर के मसाइल हल नहीं करता, और ना ही ये रिवर रावी को बेहतर बनाने का एक तरीक़ाकार है। हम ये समझते हैं कि लाहौर के शहरियों को बहुत तशवीश होनी चाहिए इस प्रोजेक्ट में। इसके हवाले से लाहौर हाई कोर्ट में 4 पिटिशनें पेंडिंग हैं, मगर सिर्फ माहौलियात एक इशू नहीं है। यहाँ लोगों के बेघर होने का इशू है। आप फार्मर्स की बात करते हैं, आप तो फार्मिंग कम्युनिटी को वहाँ से ख़त्म कर रहे हैं। ये वो जगह है जहाँ से आपकी सारी लाहौर की सब्जी आती है। आप सब्जियों को तरस जाएंगे, और एक दुबई स्टाइल आपको सिटी मिल जाएगी, और जो आपके अंदरूने शहर की पॉपुलेशन जकड़ी हुई है, उसके हवाले से कोई फ़ायदा किसी को नहीं होगा। यानी उनकी बगल में तो आप एक नई सिटी बसा रहे हैं, लेकिन उनके जो क्लॉस्ट्रोफोबिक हालात हैं, उनके लिए खुला नहीं किया आपने माहौल। रिवर रावी को बेहतर नहीं आप कर रहे, आप सिर्फ एक सिटी के ऊपर कर रहे हैं, क्योंकि आपको अब लोगों की बहबूद नहीं चाहिए, आपको पैसा चाहिए, इन्वेस्टर्स, आपको इन्वेस्टर्स चाहिए। सो मैं इसकी तरफ भी आपकी तवज्जो आज की प्रेस कॉन्फ्रेंस में दिलाना चाहूँगी। इंसानी हुकूक की कमीशन आपका शुक्रिया अदा करता है। बहुत जल्द हम जमहूरियत, रूल ऑफ लॉ के हवाले से एक चार्टर ऑफ डिमांड भी पेश करने वाले हैं। उम्मीद है कि उससे पहले हमारे साथ ज़्यादा से ज़्यादा सहाफ़ी जुड़ेंगे, ताकि हम सहाफ़ियों के हवाले से भी एक बेहतर तरीन लाया अमल सजेस्ट करें और उसको डेवलप करके और लोगों तक पहुँचाएँ और हुकूमतों तक पहुँचाएँ। बहुत शुक्रिया। कोई सवालात वगैरह अगर हैं आप लोगों के तो मैं भी मौजूद हूँ। कोई माइक नहीं है आपके पास? अगर कोई माइक हो तो ये वाला लगा, ये अच्छा, ये प्राइम मिनिस्टर खान साहब ने कहा था कि हम 5 करोड़ मकानात बनाएंगे आवाम के लिए, लेकिन इसके बरक्स अगर आप माजी में देखें तो भुट्टो साहब ने लोगों को ज़मीनें दी, इसी तरह ज़िया साहब ने भी दी, और उन्होंने कहा कि आप ज़मीनें लें, उनके ऊपर अपने घर बनाएं, मकान बनाएं और वहाँ पे आप रिहाइश करें और कारोबार करें। उन लोगों ने अपनी जमा पूंजी जो थी वहाँ पे लगाई, और आज पूरे मुल्क में ये जो तरक्की है, आप देखिए बड़े बड़े घर बने हुए, आबादियाँ पूरी बनी हुई। तो क्या मैं ये कहना चाहता हूँ कि आपका एक प्लेटफॉर्म बहुत पावरफुल प्लेटफॉर्म है। ये जो सजेशन है मेरी तरफ से है, साथी की तरफ से, कि इनको ये बावर करवाया जाए, अवेयरनेस क्रिएट की जाए कि लोगों की इतनी फसली नहीं कि आपको 35 लाख 50 लाख दे सके, या रोड 2 वक्त का खाना खाना जो है मुश्किल हो चुका है। इस सूरत हाल में अगर आप ये पेनिट्रेट करें, उनके अंदर ये इस चीज़ की अवेयरनेस करें, आप वो जो सरकारी ज़मीनें हैं जो पड़ी हुई हैं, खाली पड़ी हुई हैं, उनके ऊपर आप लोगों को राइट्स दें, वो जाके खुद ब जो है, इससे एक तो इकानमी को भी बूस्ट मिलेगा, लोगों की जमा पूंजी जो है वो भी निकलेगी बाहर, और एक इकानमी का भी सर्कल चलेगा। तो ये मैं चाहता था कि आप अपने प्लेटफॉर्म के थ्रू जो है ना आगे पुशअप करें। बहुत शुक्रिया। हम तो ऑलरेडी कह चुके हैं, और हमारी रिपोर्ट में भी ये लिखा है कि आपने लोगों को सर पे छत देने के बजाय
मुख्तलिफ लाया अमल के तहत पाकिस्तान में बेघरी पैदा करती है और डिस्प्लेसमेंट पैदा करती है। आप देख लें, कराची से लेके पेशावर तक, खैबर तक, हर जगह डिस्प्लेसमेंट ज़्यादा हुई है, हैबिटेशन नहीं दी आपको। तो आपका जो तज्जिया है दुरुस्त है और उम्मीद है कि इसके लिए एक जामे जो पॉलिसी है हुकूमत के को दी जाए। वो मेरा ख्याल है सुनेंगे तो नहीं, क्योंकि वो कारबंद है इस चीज़ पर कि हमने पैसा जो है वो पैदा करना है, वेल्थ पैदा करनी है, लेकिन वो रियासत के लिए, गरीब के लिए नहीं। पाकिस्तान तब तक अमीर नहीं होगा जब तक पाकिस्तानी अमीर नहीं होगा। इट इज़ नॉट द अदर वे अराउंड। और कोई सवाल? शुक्रिया। बहुत शुक्रिया आप लोगों का, बड़ी